हेलो डियर फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक ठाक होंगे। और आज मैं बात करना चाह रही हूँ। मैंने काफ़ी यूट्यूब पे वीडियोस देखी जिनमें मसीह बहन भाई काफ़ी परेशान हैं, और पाकिस्तान में स्पेशली। और ये है कि काफ़ी गुस्से में भी हैं। और मैं ये बात करना चाह रही हूँ कि कुरान शरीफ के बारे में जिसने भी ये हरकत की है, ये बेहद बेहद ही बहुत ही बुरी बात है। ये नहीं करनी चाहिए। जिसने भी की है ये बहुत ही गलत है, क्योंकि कोई बंदा भी अपने मज़हब के बारे में नहीं बात सुनना चाहता, चाहे वो क्रिश्चियन हो, हिंदू हो, मुसलमान हो, कोई भी हो। तो ये बेहद, हम इसके लिए बेहद ज़्यादा उस शख्स के लिए जिसने ये किया है उसकी मज़म्मत करते हैं। और ये नहीं होना चाहिए, बिल्कुल नहीं होना चाहिए। ये किसी के रिलीजन के बारे में किसी को कोई बात करने का हक़ नहीं है, ना होना चाहिए। और ये पोप साहब ने भी इस बात के लिए कहा है कि ये नहायत अफसोसनाक बात है, और हम दुखी हैं इस बात के लिए कि ये बात नहीं होनी चाहिए। और ये है कि अब जिस शख्स ने किया है उसको इसकी सज़ा मिलनी चाहिए, उसको पकड़ना चाहिए। लेकिन ये सब कुछ जो है पाकिस्तान के मसीहों के साथ हो रहा है, जो कि बिल्कुल गलत है। लेकिन मैं अपने बहन भाइयों को यही कहूँगी कि ठीक है, अगर कोई पाक सलीब के साथ ऐसे करता है तो हमारा जो खुदावंद है उसने हमें क्या सिखाया है। हमने अपनी तालीम पर चलना है मेरे अजीज़ों, ना कि हमें ख़ुद ही बदले लेने लग जाना है। पहली बात ये है, खुदा ने कहा है कि बदला लेना मेरा काम है, ठीक है। और जो कौमें बदले लेती हैं वो कभी भी कामयाब नहीं होती हैं। आप देख रहे हैं अपनी आँखों से कि इतने बड़े बड़े मुल्क जो हैं वो जितने भी दुबई है, सऊदी अरब है, कतर है, बहरीन है, तुर्की है, फिर मलेशिया है, और बांग्लादेश, बहुत सारे मुस्लिम ममालिक हैं जो कि कोई उन्होंने ऐसी रिएक्शन नहीं किया, कोई भी ऐसा उन्होंने बात नहीं की जो मतलब दूसरे लोग जो है उससे परेशान हो या उनका अपना मुल्क ही तबाह हो। तो ये है कि सिवाय पाकिस्तान के, तो जो सब्र करते हैं उनके मुल्क देखो कैसे तरक्की कर रहे हैं, क्योंकि वो अपने मुल्कों की सलामती चाहते हैं। और क्योंकि जिस आदमी ने किया है सज़ा उसको मिलनी चाहिए। और ये है कि अगर हम इस तरह हफरा तफरी करते हैं, अपने मुल्क का नुकसान करते हैं, तो मेरे अज़ीज़ों आप लोग बर्दाश्त करें, ठीक है। यीशु तो आसमान पर ज़िंदा है, ठीक है। हम बहुत खुश किस्मत भी हैं और खुशी भी करें, क्योंकि वो तो ज़िंदा आसमान पर है। और खुदा के, और लोग कहते हैं कि चाँद पर किसी ने थूका था, उस पे पड़ नहीं गया था। तो कोई मसला नहीं है, यीशु ज़िंदा है। उसकी सलीब जो है वो तो कोई किसी के हाथ में नहीं है, ठीक है, वो निशान है हमारा, उसकी सलीब। हमें दुख होता है, लेकिन ये है कि वो कहते हैं मैंने बदला देना है। तो मैंने पहले ही कहा है कि जो कौमें इस तरह से बदले लेती हैं या दुश्मनियाँ निकालती हैं या इस तरह से क्या पंजाबी में कहते हैं रोला रप्पा डालते हैं, तो उनके मुल्क कभी कामयाब नहीं होते, कभी कामयाब नहीं होते। ना वो कामयाब होते हैं, ना वो उनमें पीस होता है। क्योंकि पीस हो तो इस तरह से ना करें, क्योंकि जिन लोगों ने कुछ नहीं किया वो बेकसूर बेचारे गरीब लोगों का क्या कसूर है। जिन्होंने कुछ किया ही नहीं, जिनको पता ही नहीं है किसी बात का, उन लोगों से बदले आप लेने लेने लग जाओगे तो क्या आपको तसल्ली आ जाएगी?
نہیں، یہ غلط بات ہے، لیکن جو کر رہے ہیں ان کو کرنے دو، بے شک وہ جو کچھ مرضی کریں، زندہ ہے وہ، اس نے ہی آ کے ہمارے حساب کتاب لینے ہیں، اس نے آ کے دنیا کا حساب کرنا ہے، اور یہ قرآن مجید میں بھی لکھا ہوا ہے، یہ لوگ پڑھتے ہیں بخوبی، اور ان کو حکم بھی ہے کہ یہ ان بکس کی رسپیکٹ کریں، اور یسوع کو مانیں، کیونکہ اس نے آنا ہے۔ تو کوئی بات نہیں ہے، اس نے ہمیں سکھایا ہے اگر تمہارے کوئی ایک گال پہ تھپڑ مارے تو دوسرا بھی آگے کر دو، اور اگر تمہیں کوئی ستائے تو اس کے لیے دعا کریں۔ ہمیں خداوند نے سکھایا ہے کہ جو تمہیں کوئی ستائے اس کے لیے دعا کریں، ٹھیک ہے؟ تو ہمیں ان کے لیے دعا کرنی ہے۔ خداوند ہمارے مسلمان بہن بھائیوں کو صبر دے، حکمت دانائی دے کہ پاکستان کے مسیحیوں کا کوئی قصور نہیں ہے، وہ پاکستان میں رہتے ہیں، پاکستان ان کا ملک ہے، وہ بھی پاکستان کا پیس چاہتے ہیں، وہ پاکستان کی خوبصورتی چاہتے ہیں، پاکستان میں امن و امان چاہتے ہیں۔ ہر مسیح پاکستانی چرچوں میں جہاں جہاں دعائیں ہوتی ہیں، ہر روز اور ہر ہفتے جب دعا ہوتی ہے پاکستان کے لیے دعا کی جاتی ہے، اور جو لوگ باہر کے ملکوں میں بیٹھے ہیں ان کے رشتہ دار پاکستان میں ہیں، وہ ہر وقت پاکستان کے لیے دعا کرتے ہیں کہ خداوند تو پاکستان میں سلامتی پیدا کر۔ لیکن پاکستان میں سلامتی اس وقت پیدا ہوگی جب پاکستان کے لوگ جو ہے وہ ایک دوسرے سے محبت کرنے لگ جائیں گے، کیونکہ جہاں محبت ہے وہاں خدا ہے، جہاں محبت نہیں ہے وہاں شیطان بستا ہے۔ تو اس لیے میں یہی کہوں گی کہ میرے عزیز بہن بھائیوں سے کہ محبت کریں ایک دوسرے، اپنے پڑوسی سے اپنی مانت پیار کریں۔ خداوند نے کہا ہے اگر تمہیں کوئی ستاتا ہے تو اس کے لیے دعا کریں، اپنے دشمنوں کے ساتھ محبت کریں، اپنے دشمنوں کے ساتھ محبت کریں، پیار کریں، اور اپنے ستانے والوں کے لیے دعا کریں۔ اگر تمہاری کوئی ایک گال پہ تھپڑ مارے دوسری بھی اس کے آگے کر دیں، لیکن بدلہ مت لیں، بدلہ مت لیں، اور نہ آپ خود بدلہ لیں، خدا ان کے آگے رکھیں، آپ صرف دعا کریں۔ میرے جتنے مسیح بہن بھائی ہیں میں سب کے سے یہی ریکویسٹ کروں گی کہ صبر کریں اور دعا کریں، بس ہمارا کام یہ ہے دعا کرنا، ہمارا کام بدلہ لینا نہیں ہے، اور خداوند نے ہمیں یہی سکھایا ہے۔ اور یہ ہے کہ اگر ہم خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے کہ اس کی خاطر کوئی مرتا بھی ہے، کہ جو مسیح ہیں ان کو اس وجہ سے مارا جا رہا ہے، تو ان کے لیے بہت بڑا اجر ہے، وہ دنیا میں بھی ان کے لیے جو ہے وہ انعام ہے، اور آخرت میں بھی ان کے لیے انعام ہے۔ خدا یسوع مسیح کے خاطر جو اپنی جان دیتے ہیں، تو آپ فکر نہ کریں، صرف اپنے گھروں میں بیٹھ کے تسلی سے دعا کریں، ان لوگوں کے لیے بھی دعا کریں جو اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں، خدا انہیں عقل اور حکمت اور دانائی دے تاکہ وہ اس طرح سے نہ کریں، نہ لوگوں کو ستائیں اور نہ اپنے ملک کی بربادی کریں، کیونکہ اگر ہم اس طرح سے اپنے ملکوں میں افراتفری پھیلاتے ہیں، مار دھاڑ کرتے ہیں، تو پھر وہ ملک کبھی ترقی نہیں کرتے، کبھی ترقی نہیں کرتے۔ وہی ملک ترقی کرتے ہیں جو امن میں ہیں، جو محبت میں ہیں۔ آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں، اور آپ ان کے ساتھ جو ہے وہ دیکھیں کہ وہ کس طرح سے ترقی کر رہے ہیں دوسرے ملک۔ تو خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ جو ہے وہ پیس میں رہیں گے، امن میں رہیں گے، اور بس دعا کریں گے۔ گاڈ بلیس یو آل۔